साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्रोग्राम में दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम हाजिर हुए हैं अल्लाह पाक के नेक बंदों के मज़ारात की ज़ियारत करवाने के लिए और उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात आपसे शेयर करने के लिए। इसके अलावा और भी दीनी मालूमात हम आप तक पहुँचाएंगे हमारे इसी प्रोग्राम के ज़रिए, तो कहीं जाइएगा नहीं और रहिएगा हमारे साथ इस प्रोग्राम के आखिर तक। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने दोस्तों की जानिब जिनके साथ मिलकर प्लानिंग होगी कि आज हम किस मज़ार शरीफ पर जाएंगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो इस भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। हुसैन भाई आप बताएं आपके क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा ये बताइए कि आज हमने किस बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नियत की है? जी, आज हमने जिन बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नियत की है वो साहिब मज़ार मुबल्लिग दावत इस्लामी भी थे, मरकज़ी मजलिस शूरा के निगरान भी थे, बेहतरीन कारी नात ख़्वाह भी थे। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा इन बुजुर्ग का नाम तो बताएं आप। जी, साहिब मज़ार का नाम मुबल्लिग दावत इस्लामी मरहूम हाजी मोहम्मद मुश्ताक अहमद अत्तारी रहमतुल्लाह अलैह है। माशाल्लाह। फिर ये मज़ार शरीफ किस लोकेशन पर है? जी, मज़ार शरीफ सहरा मदीना नस्र टूल प्लाजा सुपर हाईवे कराची पे है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। चले फिर ले चले मुझे। अरे नहीं नहीं, मैं कैसे लेके जाऊंगा, मुझे तो खुद रास्ता मालूम नहीं है। चले एक काम करता हूँ, मैं अपनी टीम को बोल देता हूँ, वहाँ में ड्राइवर और गाड़ी अरेंज कर देंगे, फिर हम चल लेंगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है चले गाड़ी आ गई, चलते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने इसका ख्याल रखना है कि मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज़ के फासले पर खड़े हों। प्यारे बच्चों, जब मज़ार शरीफ पर हाजिर हों तो आपने बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ में इस तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और साहिब मज़ार के कदमों की तरफ से मज़ार शरीफ में हाजिर हों और अपना चेहरा साहिब मज़ार के चेहरे की तरफ कर लें और फिर बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ में इसी तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें उवैस भाई फातिहा खानी करते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, जब मज़ार शरीफ से वापस जाने हो तो इस तरह वापस जाएं कि साहिब मज़ार को पीर ना हो, और इसी तरह सलाम पेश करके वापस जाएं जिस तरह आते वक्त सलाम पेश किया था। चलें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है इस जगह की खास बात है। प्यारे बच्चों, हमारे साथ मौजूद हैं खालिद भाई जो हमें हाजी मुश्ताक रहमतुल्लाह अलैह की कुछ खास बातें बताएंगे। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं खालिद भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। तो आप हाजी मुश्ताक रहमतुल्लाह अलैह की कुछ खास बातें बता दें। हाजी मुश्ताक रहमतुल्लाहि अलैह ये नेक थे, मुत्तकी थे, परहेज़गार थे, और आप रहमतुल्लाहि अलैह एक खुश इल्हान नात ख़्वां भी थे, क़ारी भी थे,
اور اللہ پاک نے آپ کو ایسی سریلی آواز بخشی تھی کہ جس بھی بڑے بڑے اجتماعات میں نعتیں پڑھتے تو وہاں جو موجود عاشقان رسول ہوتے وہ رونے لگتے۔ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کو علم دین کا جو شوق تھا اس قدر تھا کہ جب دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران بنے اس وقت بھی مفتی دعوت اسلامی حاجی فروق مدنی سے درس نظامی کی کتب پڑھا کرتے تھے۔ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ یہ دعوت اسلامی کا دینی کاموں کا جذبہ بھی رکھتے تھے، اور حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ یہ امیر اہل سنت کے سمجھیں کہ محبت کرنے والی بھی تھے، مرید بھی تھے۔ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ عاجزی و انکساری کے پیکر تھے، اور آپ سمجھیں کہ ملنسار تھے، خوش اخلاق تھے۔ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کو 8 پارے حفظ تھے، اور آپ نے درس نظامی کے 4 درجے پڑھے تھے، لیکن جو دینی معلومات تھی وہ ماشاءاللہ ان کے پاس بہت تھی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ ان کی ولادت کب ہوئی اور ان کی وفات کب ہوئی؟ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت بسعادت 18 رمضان المبارک 1 جنوری 1967 میں ہوئی۔ ماشاء اللہ۔ اور وفات کب ہوئی؟ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کی وفات 2002 میں ہوئی، اور آپ کا جو مزار پر انوار ہے وہ کراچی صحرائے مدینہ کراچی سپر ہائی وے ٹول پلازا پر ہے۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ پیارے بچوں، آرکیڈس مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ خالد بھائی نے ہمیں صاحب مزار کے بارے میں کتنی اچھی اچھی باتیں بتائیں، اور آپ بھی کوشش کیجئے کہ آپ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کی طرح بننے کی کوشش کیجئے۔ پیارے بچوں، آرکیڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد علی حسن اتاری۔ سیف اللہ عطاری۔ میرا نام محمد ابو بکر صدیق ہے۔ اور میرا نام محمد اویس ستاری ہے، اور میں کیڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں۔ آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی اجازت ہے۔ اجازت ہے۔ جی اجازت۔ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر کتنے سالوں سے تشریف لا رہے ہیں آپ؟ حاجی مشتاق علیہ رحمہ کے مزار پر تقریباً 3 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے۔ آپ کے مزار پر جب جب مجھے موقع ملتا ہے میں حاضر ہوتا رہتا ہوں۔ تقریباً حاجی مشتاق علیہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں ہم تو یہاں 3 سال سے یہاں پڑھ رہے ہیں، تو جب بھی موقع ملتا ہے تو آپ کی بارگاہ میں مطلب حاضری کا ایک شرف حاصل ہوتا ہے۔ جی میں ان کے مزار پر وقتاً فوقتاً آتا رہتا ہوں۔ جیسے جمعرات کو اجتماع پہ آتا ہوں تو مغرب سے پہلے ٹائم مل جائے تو مغرب سے پہلے حاضری دے دیتے ہیں، ورنہ اجتماع کے بعد لازمی حاضری دیتے ہیں۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ آپ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر کتنے سالوں سے تشریف لا رہے ہیں؟ الحمدللہ عز و جل، میں یہاں پہ جامعۃ المدینہ میں پڑھتا ہوں، اور مجھے 3 سال ہو گئے۔ میں یہیں پہ 3 سال میں جب جب مجھے موقع ملتا ہے یہیں پہ حاضری کے لیے سعادت حاصل ہوتی رہتی ہے۔ الحمدللہ میں حاجی مشتاق اتاری کی مزار پر 3 سال سے حاضر ہوتا ہوں۔ میں الحمدللہ یہاں کراچی میں تقریباً 14 سال سے ہوں۔ جو سب سے آخری اجتماع یہاں سرائے مدینہ میں ہوا تھا اس میں بھی الحمدللہ جو حاضری کا شرف حاصل ہوا تھا، اور وقتاً فوقتاً آتے رہتا ہوں۔ تقریباً 5 سال سے میں اسی جامعہ میں جو تدریس کے فرائض سر انجام دے رہا ہوں، تو وقتاً فوقتاً الحمدللہ جو حاضری ہوتی رہتی۔ آپ حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر کتنے سالوں سے تشریف لا رہے ہیں؟ الحمدللہ جب سے دعوت اسلامی میں آئے ہیں تب سے وقتاً فوقتاً یہاں پہ حاضری ہوتی رہتی ہے، اور یہاں پہ دعائیں بھی کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ ویسے تو الحمدللہ میں جامعۃ المدینہ میں 1.5 سال ہو گئے، اور جب بھی موقع ملتا ہے نماز کے بعد تو یہاں پہ حاضری دیتے رہتے ہیں۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں حاضری کے لیے آپ کب کب آتے ہیں؟ کچھ بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ الحمدللہ کافی عرصہ میرا ادھر ہی گزرا ہے۔ میں نے یہاں پر آپ کے زیر سایہ ہی رہ کر تعلیم بھی حاصل کی ہے، اور جب جب مجھے موقع ملتا ہے میں یہاں پر حاضر ہوتا رہتا ہوں۔ جی جس نماز کے بعد ٹائم ملتا ہے تو آپ کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوتا ہے۔ صاحب مزار کے حاضری دینے آتے رہتے ہیں، جیسے اجتماع پہ آتے ہیں تو اس وقت حاضری دے دیتے ہیں، تو اجتماع سے پہلے فارغ ہو جائیں تو اس وقت دے دیتے ہیں اجتماع کے بعد۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آپ حاضری دینے کے لیے کب کب آتے ہیں؟ ہمارے ناظرین کو بتانا چاہیں گے؟ ہم یعنی جب بھی یعنی نماز کے بعد، یا جب بھی جس دن میں زیادہ تر جمعے والے دن ہمیں جب بھی موقع ملتا ہے تو ہم جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں، ان کے مزار پر حاضری دیتے ہیں۔ الحمدللہ میں تو ادھر 3 سال سے جامعۃ المدینہ میں پڑھا ہوں۔ جب بھی موقع ملتا ہے جیسے مغرب کے بعد یا جمعۃ المبارک کے بعد حاضری ہوتی رہتی ہے الحمدللہ۔ الحمدللہ ہم 5 سال سے یہیں رہ رہے ہیں، ساتھ ہی یہ جامعہ مزار کے ساتھ متصل
तो वक्तन फ़वक्तन जो हाज़िरी होती रहती है, कभी भी दिन में कई कई दफ़ा हाज़िरी हो जाती है। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आप साहिब मज़ार की बारगाह में कब कब हाज़िरी देने आते हैं? जब भी मौका मिलता है, मतलब जब भी वक्त मिलता है, जैसा कि शाम में हमें छुट्टी होती है जामिअतुल मदीना की, तो उस वक्त भी हाज़िरी देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे मखसूस टाइम तो मतलब जब मिलता है हर नमाज के बाद, अगर टाइम ना भी मिला तो जुमेरात लाजमी मतलब हाज़िरी देता रहता हूँ। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि कोई ऐसी भी हमारे नाज़रीन से शेयर करना चाहेंगे जो साहिब मज़ार की बारगाह में हाज़िरी की बरकत से पूरी हुई हो? जी जिस तरह हमारे सब असबाब वगैरह दरस निज़ामी कर रहे हैं, तो असबाब वगैरह में जब हमें मुश्किल पड़ती है तो आपकी बारगाह में जाते हैं, तो माशाल्लाह काफ़ी सारे आपके फैज़ान से, नज़र करम से हल हो जाती हैं मुश्किलात हमारी, तो सबक वगैरह भी इसी तरह हमें याद हो जाते हैं। विश तो जैसे कि पढ़ाई के मुतालिक अगर कोई होती है या कोई काम के मुतालिक आते हैं तो इधर करते हैं दुआ हुआ तो वो पूरी हो जाती है। साहिब मज़ार के हाज़िरी देते हैं, उसके बाद दुआ करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो पूरी हो जाती है हमारी विश। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि कोई ऐसी विश हमारे नाज़रीन से शेयर करना चाहेंगे जो साहिब मज़ार की बारगाह में हाज़िरी की बरकत से पूरी हुई हो? यानी जब भी हमें लगता है कि कोई सबक मुश्किल है और याद नहीं हो पा रहा, तो हम साहिब मज़ार के पास ही जाते हैं, तो वो उनकी बरकत से हमें याद हो जाता है ये सबक। जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पूरी हुई है। जैसे हमें असबाक समझ नहीं आते तो हाजी मुश्ताक की मज़ार पर हाज़िर होकर दुआ मांगते हैं, तो उनकी बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असबाक का हल हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अमीर सुन्नत से मदनी मुज़ाकरों में सुनते रहते हैं हाजी मुश्ताक अलैहिर्रहमत की जो वो करामत वगैरह के हवाले से जो वो और आपके मज़ारत के जो वो बरकतें अल्हम्दुलिल्लाह जो वो मिल रही हैं और जो वो लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। अच्छा, कोई ऐसी विश आप हमारे नाज़रीन से शेयर करना चाहेंगे जो साहिब मज़ार की बारगाह में हाज़िरी की बरकत से पूरी हो गई हो? जी बिल्कुल, पढ़ाई के मामला में जैसे हमें समझ ना आ रहा हो कि मतलब ये सबक कैसे होगा, तो हम साहिब मज़ार के पास जाकर दुआ करते हैं, उनके वसीले से अल्लाह पाक की बरकत से वो हमारी और जो कमज़ोरी होती है वो दूर हो जाती है। वैसे तो बहुत सारी हैं, अक्सर होता भी ऐसा है कि सबक याद नहीं होता और हम उनकी बारगाह में जाते हैं, दुआ करते हैं और वो सबक हमें जल्दी याद हो जाता है और समझ भी आ जाता है। इसी तरह अपना सबक याद कर लेते हैं। दावत इस्लाम के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी एक ऐसा माहौल है जो एक नई जो डिसीशन आ रही है, हमारी जो नई जवान तबका है उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह कि एक माहौल बना दिया है दावत इस्लामी ने ऐसा कि जो पहले आज तक दुनिया में कहीं नहीं देखा गया था कि एक नौजवान बच्चा बल्कि छोटा छोटा बच्चा भी जो है वो इमामा सर पे सजाए, जुल्फ़े सजाए, हुजूर की सुन्नत का एक दीवाना और आशिक रसूल नज़र आता है। दावत इस्लामी के बारे में, दावत इस्लामी बहुत ही दीन का अच्छा काम कर रही है, लाखों दिलों को फेर कर उनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करवा रही है, तो इस तरह की तहरीक हमें खुश नसीबों को ही हासिल है। दावत इस्लामी माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही है। जैसे कि दावत इस्लामी ने काफ़ी मसाजिद बनाई हैं, दावत इस्लामी की बरकतों से आज कितने जामियात हैं, कितने मदरसे हैं। दावत इस्लामी की वजह से आज काफ़ी लोग जो सुन्नतों से दूर थे आज सुन्नतों के करीब हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ऐसी तहरीक है माशाल्लाह जो कहीं जो गैर मुस्लिम थे उनको मुसलमान कर दिया और सुन्नतों का पाबंद कर दिया, नौजवानों का सुन्नतों का पेकर बना दिया अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी जो बहुत अच्छी जो वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने जो वो लाखों जो वो उम्मत को जो उलमा दिए, हुफ़ाज़ दिए, मुदर्रिसीन दिए, इमाम खुतबा दिए और अल्हम्दुलिल्लाह जो वो लाखों जो जामियात, मदारिस और मदनी चैनल, इसके अलावा जो 80 से ज़्यादा तकरीबन शोबाजात में दावत इस्लामी जो दीन मतीन का जो काम कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही है। दावत इस्लामी के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? जी दावत इस्लामी जैसा कि आप ख़ुद जानते हैं कि दावत इस्लामी के इतने जामियात और इतने मदारिस हैं कि ये तो अमीर सुन्नत का फैज़ान है कि अल्हम्दुलिल्लाह इन सब को लेके अमीर सुन्नत चल रहे हैं। मुझे दावत इस्लामी से प्यार है और अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया देख रही है कि दावत इस्लामी किस तरह से दीन का काम कर रही है। माशाल्लाह दावत इस्लामी ने जो करके दिखाया है वो तो किसी ने करके दिखाया। माशाल्लाह दावत इस्लामी ने हमें उलमा दिए, मुफ्तियान कराम दिए, हाफिज़ कराम दिए और मैं भी इसी वजह से आलिम बनने इधर आया हूँ और इंशाअल्लाह आलिम बनने के बाद मेरा यही ख्वाब है कि मैं मुफ्ती बनूँ और मुफ्ती दावत इस्लामी बनूँ और दावत इस्लामी में काम करूँ। माशाअल्लाह आपने सारे सवालों के जवाब दुरुस्त दिए हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं आगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार।
پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے حاضری کے آداب۔ پیارے بچوں، جب کبھی اللہ پاک کے نیک بندوں کے مزارات پر حاضری دینے کا موقع ملے تو بالکل ادب کے ساتھ مزار شریف پر حاضری دیجیے۔ اور مزار شریف پر حاضری دینے کے کیا کیا مینرز ہیں، چلے میں بتاتا ہوں۔ پیارے بچوں، جب کبھی اللہ پاک کے ولیوں کے مزار شریف پر حاضری دینے جائیں تو صاحب مزار کے قدموں کی طرف سے مزار شریف میں حاضر ہوں اور اپنا چہرہ صاحب مزار کے چہرے کی طرف کر لیں۔ اور ہاں بچوں، مزار شریف سے تقریباً 4 ہاتھ یعنی 2 گز کے فاصلے سے کھڑے ہو جائیں اور پھر بالکل نارمل آواز میں اس طرح سلام پیش کریں، السلام علیکم یا سیدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر پیارے بچوں، آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پھر سورۃ الفاتحہ، سورۃ الاخلاص، پھر آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ پھر پیارے بچوں، آپ نے دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے اور پھر اللہ پاک سے اس طرح دعا مانگنی ہے، اے اللہ پاک، جو میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اس کا ثواب میری طرف سے صاحب مزار تک پہنچا دے۔ پھر بچوں، آپ کے دل میں جو اچھی دعائیں ہوں وہ آپ اللہ پاک سے مانگیں، اسپیشلی اپنے امی ابو کے لیے دعا کیجیے گا۔ اور کتابوں میں لکھا ہے اللہ پاک کے ولیوں کے مزار شریف کے پاس دعا قبول ہوتی ہے، چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ پھر پیارے بچوں، جب مزار شریف سے واپس آنے ہو تو اس طرح واپس آئیں کہ صاحب مزار کو پیٹنا ہو، اور اسی طرح سلام پیش کر کے واپس آئیں جس طرح آتے وقت سلام پیش کیا تھا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیں اب ہم بڑھتے ہیں صاحب مزار کی سیرت کی طرف اور حاصل کرتے ہیں ان کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات۔ صاحب مزار حاجی مشتاق اتاری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا کے شہر بنو میں 18 رمضان المبارک بمطابق 1 جنوری 1967 میں ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد کا نام مولانا محمد اخلاق احمد خان بن عبد الرحیم خان تھا اور وہ باشرہ صوفی اور نیک طبیعت ہونے کے ساتھ ساتھ صبر و تحمل کرنے والے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق ترک پٹھان سے ہے۔ حاجی مشتاق اتاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد مولانا محمد اخلاق احمد خان علم دین حاصل کرنے کے لیے ہند میں حضرت علامہ مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے میں حاضر ہوئے، مگر کچھ مجبوریوں کی وجہ سے تعلیم مکمل نہ کر سکے اور پاکستان بننے کے بعد ہجرت کر کے پاکستان تشریف لے آئے۔ حاجی مشتاق اتاری رحمۃ اللہ علیہ کو بچپن ہی سے اچھے ماحول کی برکتیں نصیب ہوئی تھی اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کو علم دین حاصل کرنے کا بہت شوق بھی تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کے گھروں کا پانی بھرتے اور اس سے جو رقم ملتی اس رقم سے اپنے تعلیم کے خرچے کو پورا فرماتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو مفتی دعوت اسلامی مفتی محمد فاروق اتاری رحمۃ اللہ علیہ سے بہت محبت تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے بچوں سے فرمایا کرتے تھے کہ جس طرح آپ کو قرآن پاک پڑھانے والے قاری صاحب آپ کے استاد ہیں، اسی طرح مفتی محمد فاروق اتاری بھی میرے استاد ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو مطالعہ کرنے کا بہت شوق تھا، یہاں تک کہ انتقال سے کچھ دن پہلے بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ علم دین کے مطالعے میں مشغول نظر آئے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے علم دین حاصل کرنے کے لیے جامعۃ المدینہ میں داخلہ بھی لیا، مگر دعوت اسلامی کی تنظیمی ذمہ داریوں کی وجہ سے پورا نہ کر سکے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں، آپ رحمۃ اللہ علیہ کو 8 پارے قرآن پاک کے حفظ تھے اور بہت اچھے قاری تھے، درس نظامی کے 4 درجے پڑھے تھے، مگر دینی معلومات کسی اچھے خاصے عالم سے کم نہیں تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ عالیہ قادریہ تاریہ میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ سے مرید تھے۔ جنوری 2000 میں شہر بھر کے تمام نگرانوں کی منظوری سے آپ رحمۃ اللہ علیہ شہر کراچی کے نگران بنے اور اسی سال اکتوبر میں دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران بھی بنے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی طبیعت میں منصب عہدے کی طلب نہیں تھی، بلکہ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ کو نگران شورا بنایا گیا تو آپ زار و کتار رونے لگے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے امامت کی سعادت بھی حاصل فرمائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کئی سال تک مدینہ مسجد اورنگی ٹاؤن میں امامت فرماتے رہے اور 1995 سے لے کر اپنے آخری ایام تک کنز الایمان مسجد بابری چوک میں امامت فرماتے رہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ پاک نے بہت سی صلاحیتیں عطا فرمائی تھی، مگر آپ اپنی تمام صلاحیتیں دعوت اسلامی کے لیے استعمال فرماتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ 6 زبانیں جانتے تھے اور ضرورت پڑنے پر ان زبانوں میں گفتگو بھی فرمایا کرتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو حج و عمرہ پر جانے کی بڑی آرزو ہوا کرتی تھی اور جب مدینہ پاک کا تذکرہ آتا تو آپ مدینہ کی یاد میں تڑپ جاتے۔ اللہ پاک نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو 4 بار حج و زیارت مدینہ پاک کی سعادت عطا فرمائی۔ اللہ پاک نے آپ کو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مالا مال بھی فرمایا تھا اور آپ کو بہترین آواز سے بھی نوازا تھا، اور جب حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈوب کر نعت شریف پڑھا کرتے تھے تو سننے والوں کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جایا کرتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے کردار میں سادگی تھی، عاجزی تھی
किसी से तकब्बुर से पेश नहीं आते थे, हमेशा दूसरों से खुश अखलाकी से पेश आते थे और घर के कामकाज भी खुद ही फरमा लिया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह अपने मुर्शिद करीम अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया से बड़ी अकीदत रखते थे और इनके हुक्म को सबसे ज्यादा अहमियत देते थे। एक बार अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया बयान फरमा रहे थे और आपने इस दौरान सबको बैठ जाने का फरमाया और उस वक्त हाजी मुश्ताक रहमतुल्लाह ताला अलैह सीढ़ियां चढ़ रहे थे और वहीं बैठ गए। लोगों ने जब इसकी वजह पूछी तो आपने फरमाया कि क्या आपने नहीं सुना कि हजरत साहब फरमा रहे हैं बैठ जाओ। आप रहमतुल्लाह अलैह इंतकाल से पहले काफी देर तक आप दुरूद सलाम और कलमे पाक का विर्द फरमाते रहे और इस विर्द को पढ़ते हुए आपका इंतकाल हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल 29 शवानुल मुअज्जम 1423 हिजरी बमुताबिक 5 नवंबर 2002 को सुबह कमोवेश 8:30 बजे हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुबारक सहराए मदीना नज़्द टूल प्लाजा सुपर हाईवे कराची में है। दावत इस्लामी के शोबे मकतबतुल मदीना ने आप रहमतुल्लाह अलैह की सीरत पर 176 सफ़हात पर मुश्तमिल एक किताब अत्तार का प्यारा नाम से शाया की है, जिसमें इनकी जिंदगी के तमाम हालात और वाक़ियात को तहरीर किया गया है। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक से दुआ करते हैं अल्लाह पाक साहिब मज़ार के सदके मदनी चैनल और स्पेशली किड्स मदनी चैनल को हर आने वाले दिन में तरक्की अता फरमाए। आमीन बिजाए नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद आयान। मोहम्मद अयान। मोहम्मद अलियान। मोहम्मद तैयब। और मेरा नाम मोहम्मद हुए सत्तारी है और मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूँ। आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? जी जी जी। मेरा आपसे पहला सवाल ये कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हिंद में किस बुजुर्ग के मदरसे में तशरीफ ले गए थे? सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। आपने जवाब दिया हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हिंद में किस बुजुर्ग के मदरसे में तशरीफ ले गए थे? हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। आपने जवाब दिया हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हिंद में किस बुजुर्ग के मदरसे में तशरीफ ले गए थे? सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। आपने जवाब दिया हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह के वालिद हिंद में किस बुजुर्ग के मदरसे में तशरीफ ले गए थे? नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह। आपने जवाब दिया हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह ने कितनी बार हज और ज़ियारत मदीने पाक की सआदत हासिल की? 4 बार। 4 बार। 4 बार। आपने जवाब दिया 4 बार और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह ने कितनी बार हज और ज़ियारत मदीने पाक की सआदत हासिल की? 4 बार। 4 बार। आपने जवाब दिया 4 बार और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये कि साहिब मज़ार ने कितनी बार हज और ज़ियारत मदीने पाक की सआदत हासिल की? 4 बार। 4 बार। 4 बार। आपने जवाब दिया 4 बार और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये कि साहिब मज़ार के पीर मुर्शिद का नाम क्या है? अमीर अहले सुन्नत इलियास अत्तार कादरी। अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी। आपने जवाब दिया अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह के पीर मुर्शिद का नाम क्या है? हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी। अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी। आपने जवाब दिया अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि साहिब मज़ार के पीर मुर्शिद का नाम क्या है? मौलाना इलियास कादरी। मौलाना इलियास अत्तार कादरी। अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना इलियास अत्तार कादरी। आपने जवाब दिया अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि साहिब मज़ार के पीर मुर्शिद का नाम क्या है? अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास
عطار قادری. محمد الیاس قادری. آپ نے جواب دیا امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس ستار قادری دامت برکاتہم العالیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کو دعوت اسلامی کی کون سی تنظیمی ذمہ داری حاصل تھی؟ مرکزی مجلس شورا کے نگران. مرکزی مجلس شورا کے نگران. مرکزی مجلس شورا کے نگران. آپ نے جواب دیا مرکزی مجلس شورا کے نگران، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کو دعوت اسلامی کی کون سی تنظیمی ذمہ داری حاصل تھی؟ مرکزی مجلس شورا کے نگران. مرکزی مجلس شورا کے نگران. آپ نے جواب دیا مرکزی مجلس شورا کے نگران، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کو دعوت اسلامی کی کون سی تنظیمی ذمہ داری حاصل تھی؟ مجلس شورا کے نگران. مرکزی مجلس شورا کے نگران. مرکزی مجلس شورا کے نگران. آپ نے جواب دیا مرکزی مجلس شورا کے نگران، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے اچھے کام. پیارے بچوں، اس سیگمنٹ میں ہم پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں میں سے ایک سنت کے بارے میں سنیں گے، اور وہ سنت ہے بننا سنورنا. جی پیارے بچوں، بننا سنورنا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں میں سے ایک سنت ہے. پیارے بچوں، ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب اپنے مبارک گھر سے باہر تشریف لانے کا ارادہ فرمایا تو اپنے امامہ شریف اور بال مبارک کو درست فرمایا اور آئینے میں اپنا مبارک چہرہ دیکھنے لگے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کی، یا رسول اللہ، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا کر رہے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جی ہاں، اللہ پاک بندے کا بننا سنورنا اس وقت پسند فرماتا ہے جب وہ اپنے بھائیوں کے پاس جانے لگے. اور ہماری ڈیلی کے روٹین میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے دوستوں سے، کزن وغیرہ سے ملنے جاتے ہیں اور گھر سے نکلنے سے پہلے بالوں کو بھی سیٹ کرتے ہیں، آئینے میں چہرہ بھی دیکھتے ہیں. اگر ہم اسی وقت سنت کی نیت بھی کر لیں تو بچوں اس سنت کا ثواب بھی ملے گا. اللہ پاک ہمیں بھی پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے واپسی کا سفر، وہاں کی باتیں. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. جی تو بچوں، آج کے سفر کے بارے میں آپ سب کا کیا خیال ہے؟ آج ہم نے دعوت اسلامی کی مجلس شورا کے مرحوم نگران کی سیرت مبارک کے بارے میں سنا اور ان کے مزار پر بھی حاضری دی. سبحان اللہ. اور کوئی بچہ؟ جی آپ بتائیں. سائمہ مزار کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ ان کے مزار مبارک کے قریب ایک پیاری پیاری خوشبو مہکتی رہتی ہے. اچھا، ہم نے آج ایک سنت مبارکہ بھی سیکھی، آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ آج ہم نے بننا سنورنے کی سنتیں بھی سیکھی جو ہماری زندگی کا حصہ ہے اور اس پر ہم ڈیلی عمل بھی کر سکتے ہیں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاء اللہ. آپ سب کی دی ہوئی انفارمیشن بالکل درست ہے. ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک صاحب مزار کے صدقے میں ہمیں نیکی کرنے اور نیکی کی دعوت دینے والا بنائے، آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ ہمارا آج کا سفر بھی اختتام تک پہنچ رہا ہے. اللہ پاک سے دعا بھی کرتے ہیں اللہ پاک ہماری آج کی حاضری کو قبول فرمائے، آمین. پھر ملیں گے ایک نئی ایپیسوڈ میں ایک نئے مزار شریف کی زیارت کروانے کے لیے، اور اگلی بار ہم کس مزار شریف پر جائیں گے اس کے لیے انتظار فرمائیں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا